अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 20 दिसंबर को दिल्ली में मुफ्ती शमाइल नदवी और नास्तिक जावेद अख्तर के दरमियान जो डिबेट हुआ, 2 घंटे तक डिबेट चला था, आपने देखा होगा। उस डिबेट के बाद सोशल मीडिया पर ऐसा माहौल बनाया जा रहा है, ऐसा माहौल क्रिएट किया जा रहा है जैसे लग रहा हो कि सुन्नी, देवबंदी, वहाबी, अहले हदीस, गैर मुक़ल्लिद सब एक हो गए हैं। क्या वाकई में ऐसा है? क्या वाकई में इस डिबेट के बाद ऐसा मुमकिन है? ये वीडियो के आखिर में मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले सूफ़ी कलीम हनफी रिजवी साहब बहुत बड़े इस्लामी स्कॉलर हैं, अहले सुन्नत व जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, और उसके बाद मुफ्ती शहजाद आलम मिसबाही, उनकी वीडियो हम आपको दिखाएंगे। वजूदे बारी ताला पर दलीलें दे रहे हो और ताज़ीम मुस्तफ़ा से दूर हो। वजूदे बारी ताला पर तुम डिबेट कर रहे हो और इस्माइल देहलवी को अपना पेशवा मान रहे हो, जिसने मादअल्लाह सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुर्दा कहा है और ख्याल मुस्तफ़ा को मादअल्लाह जानवर और चौपाओं से बदतर कहा है। वो तुम्हारे यहाँ किताबें पढ़ाई जाती है, उनको समझा भी जाता है, समझाया भी जाता है। एक तरफ तुम वजूदे बारी ताला पर डिबेट कर रहे हो और दूसरी तरफ तुम्हारे मौलवियों ने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इल्म गैब को चौपाओं की तरह कहा, माज़अल्लाह सरकार अलैहिस्सलाम के आखिरी नबी होने का इनकार किया। तो जाहिर सी बात है, इस्लाम कोई बिरयानी नहीं है जिसको थोड़ा खाया जाए थोड़ा छोड़ दिया जाए। ऐसे अगर आप लाख डिबेट भी वजूदे बारी ताला पे कर लो, फायदा क्या है? कोई फायदा मिलने वाला नहीं। इसलिए कि जरूरियात दीन में से हर जरूरी दीनी पर ईमान रखना लाजिम। तो एक तरफ तो अल्लाह के वजूद पर डिबेट और दूसरी तरफ मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के गुस्ताखों को अपना पेशवा मानना। तो जाहिर सी बात है कि कुफ्र सिर्फ अल्लाह के वजूद के इनकार से नहीं होता। सिर्फ अल्लाह के वजूद का इनकार कर दिया जाए तभी कुफ्र होगा, नहीं। कुफ्र की तो मुख्तलिफ शक्लें हैं। कोई अल्लाह के वजूद को माने और उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ शिरक करने लगे, उसके साथ और माबूदाने बातला को माने, वो भी काफिर है। कोई हुजूर अलैहिस्सलाम की अदना सी तौहीन करे, वो भी काफिर है। हुजूर अलैहिस्सलाम के आखिरी नबी होने पर एतराज करे, वो भी काफिर है। हुजूर अलैहिस्सलाम के इल्म गैब को चौपाओं से तशबीह दे, वो भी काफिर है। तो मैं ये कह रहा हूं कि ये तो एक गंदगी से निकलकर दूसरी गंदगी की तरफ जाना है। यानी एक गंदगी वहां थी वजूदे बारी ताला के इनकार की, और एक गंदगी इधर है सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तौहीन या तौहीन करने वालों को अपना मुक्तदा और पेशवा मानना। अब ऐसे हजरात की डिबेट पर अगर जमात अहले सुन्नत के अफराद, अवाम या नौ फारिग तलबा तरह तरह के कमेंट्स करें तो मैं समझता हूं कि उन्होंने दीन पढ़ा ही नहीं है, फिर उन्होंने दीन को समझा ही नहीं है। और अपने बुजुर्गों की किताबें हैं, मैं सिर्फ एक किताब का भी नाम ले रहा हूं, हालांकि कुतुब बहुत सी है। इख्तिसार के लिए कि पेश नजर आप जो है जमात अहले सुन्नत के एक आलिम दीन है जिनको पीर साई कहा जाता है। पीर साई के नाम से वो मशहूर है, लेकिन उनका नाम है मौलाना गुलाम रसूल कादरी साहब। पीर साई गुलाम रसूल कादरी नक्शबंदी, इनकी आप किताब का मुताला करें। किताब का नाम है इस्लाम जिंदाबाद, और इसमें इन्होंने जो है मुल्हिदीन का तारीखी पस मंजर पेश किया है, मुल्हिदीन के एतराज़ात और उसके बाद उनके जवाबात जिक्र किए हैं, और असर हाजिर कि अहम तरीन जो मसाइल है मुल्हिदीन को लेकर के उन पर आपने गुफ्तगू की है। और ये जो कुछ उन्होंने लिखा है वो हमारे असलाफ की किताबों को देखकर ही लिखा है और आयत कुरानिया हदीस मुबारका की रोशनी में लिखा है। तो जो हजरात भी इस डिबेट को लेकर के होपलेस हो रहे हैं और हमारे जमाती के अफराद पर उंगली उठा करके हमारी जमात में कौन है भाई, उसने कौन सा ऐसा तीर मारा है कि जिसको लेकर के आप इतने जल्दी मुतासिर हो गए? जमात अहले सुन्नत में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे अफराद हैं। दावत उसने जिसको दी थी, जिसने उसके चैलेंज को कबूल किया था और जिनकी आपस में बातचीत हुई थी, अगर वक्त पड़ेगा तो जमात अहले सुन्नत में भी अल्लाह रब्बुल इज्जत के फजल करम से ऐसे अफराद मौजूद है जो ऐसे मुल्हिदीन का मुल्हिदीन के दांत खट्टे कर देंगे। इसलिए इस तरह की पोस्टें डालना कि काश हमारी जमात में भी कोई होता, ये सब नादानियां है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन तुम्हारी नजर वहां तक नहीं पहुंच रही है। किताबें भी है, मवाद भी है, मैटर भी है। और याद रखें कि इमाम अहले सुन्नत ने जो फरमाया कि वहाबी की मस्जिद मस्जिद नहीं, उसकी अजान नहीं, तो सरकार अलैहिस्सलाम ने जो फरमाया ला यक़बलुल्लाहु लिसाहिबि बिदअतिन सलातन वला सौमन वला हज्जन वला उमरतन वला जिहादन फी सबीलिल्लाहि वला सरफन वला अदला यखरुजु मिनल इस्लामी कमा तखरुजु शहरतु मिनल अजीन। सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह किसी बिदाती की नमाज, रोजा, हज कबूल नहीं करता, जिहाद कबूल नहीं करता, ना फर्ज ना वाजिब और ना ही नफिल। वो इस्लाम से ऐसे निकल जाता है जैसे कि आटे से बाल निकल जाया करता है। तो जाहिर सी बात है कि इन हजरात का कोई अमल तो है नहीं। जिसका ईमान अकीदा बर्बाद, वो लाख वजूदे बारी ताला पर दलाइल दे, उससे क्या फायदा है? और ऐसे अफाल की तहसीन करना
کہیں نہ کہیں ان کی جانب جھکاؤ اور میلان کی دلیل ہو سکتا ہے. اس لیے اللہ تعالی ہم سب کو اس طرح کی فکر سے محفوظ فرمائے، اور ہم جس مذہب و مسلک پر ہیں الحمدللہ ہم اسی پر مطمئن ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو اچھی فکر رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ایسا ہے الہاد ختم نہیں ہوا، جاوید اختر قائل نہیں ہوا، ماڈریٹر نے فتح کا جھنڈا ان کے ہاتھ میں نہیں دیا. ٹھیک ہے، الہاد دن بدن بڑھے گا کیونکہ ملحدین اچھا خاصا کام سوشل میڈیا پہ کر رہے ہیں. تو ہمارے نوجوان علماء کو الحمدللہ کر بھی رہے ہیں، بہت سارے علماء پڑوسی ملک میں بھی، ہمارے یہاں بھی، اور مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم رہتے ہوئے کر رہے ہیں. اور قوم کو چاہیے کہ ایسے لوگوں کا ساتھ دیں جو بد مذہبوں کا رد کرتے ہیں، بے دینوں کا رد کرتے ہیں، رافضہ کا، وہابیہ کا، دیابنا کا، اور خصوصاً ملحدین کا. ان کا ساتھ دیں، ان کو جو کتابیں چاہیے وہ دیں، ان کو جو وقت اس کام کے لیے لگ رہا ہے اور گھروں کی طرف سے جو ان کی پریشانیاں ہیں وہ دور کریں، تاکہ وہ اپنے آپ کو اس کام کے لیے وقت کر دیں اور بڑے پیمانے پر یہ کام ہو. چونکہ ملحدین کے اعتراضات اٹھتے رہیں گے اور معقولیت کے ساتھ اس کے جوابات دیے جاتے رہیں گے. الحمدللہ جماعت اہل سنت میں حضور اعلیٰ حضرت علیہ الرحمت و رضوان کے مسلک کے چاہنے والوں میں ایک سے ایک دلائل و براہین کے پہاڑ علماء ہیں. آپ کو کسی سے امپریس ہو کر مزید اس کی تقریریں بیانات سننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ اس طرح اس کی تعریف کریں گے، توصیف کریں گے، تو ظاہر سی بات ہے کہ عوام یہ سمجھے گی کہ آپ اس کو دین و ایمان کی سرٹیفکیٹ دے رہی ہے. اور جب یہ اتنا قابل ہے تو ضرور اس کے بزرگ بھی صاحب ایمان ہوں گے اور بڑی باکمال شخصیات ہوں گے. لہٰذا مجھے ان کی بھی پیروی کرنا چاہیے. پھر یہ جو علماء حرمین طیبین کے فتوے ہیں اور وہ جو گستاخانہ عبارات ہے جو آج بھی اصل حالت میں چھپ رہی ہے، یہ ساری باتیں قوم اس پر توجہ نہیں دے گی اور پورا جو ہے اختلاط ہو جائے گا، صلح کلیت کا دورہ ہو جائے گا، بد مذہبیت پھیلیں گی. خدا کے واسطے مت کیجیے، مت کیجیے، مت کیجیے. آئی سمجھ میں بات؟ الحمدللہ ثم الحمدللہ جماعت اہل سنت کے اندر ایک سے ایک ہیرے ہیں اور تراشے ہوئے ہیرے ہیں جن کی چمک وقت آنے پر انشاءاللہ آپ محسوس کریں گے یہ کیسے کیسے ہیں. بس عوام کو چاہیے کہ دینی مدارس کو مضبوط کریں، علماء کو مضبوط کریں اور علماء کو کتابوں وغیرہ سے اور دیگر چیزوں سے سپورٹ کریں تاکہ وہ اپنی صلاحیتیں خدا کے دین کے لیے وقف کریں اور دینی خدمات کو مزید وسیع کریں. مولا تبارک و تعالی ہم سب کو دین متین پر استقامت عطا فرمائے، مسلک اہل سنت و جماعت یعنی مسلک اعلیٰ حضرت پر استقامت نصیب فرمائے. ہم سنیوں کو اپنے علماء کی، اپنے مشائخ کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے علماء کرام کے دست و بازو بننے کی توفیق عطا فرمائے اور انہیں ہر طرح کی ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنے بزرگوں سے محبت کرنے والا بنائے. بد مذہب کتنا بھی اچھا ہو اس سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی ملحدین، مرتدین، منافقین اور تمام اسلام دشمنوں سے ظاہری باطنی ہماری حفاظت فرمائے اور ہم سب کو دین حق پر استقامت عطا فرمائے. آمین ثم آمین بجاہ النبی. اب بات کرتے ہیں سنی، دیوبندی، وہابی، اہل حدیث، غیر مقلد، شیعہ وغیرہ ایک ہو سکتے ہیں یا نہیں. تو یہ ایک نہیں ہو سکتے کیونکہ سب کے اپنے اپنے عقیدے ہیں، نظریات ہیں. اہل سنت و جماعت کے جو عقائد و نظریات ہیں وہ الگ ہیں. دیوبندی، وہابی، اہل حدیث، غیر مقلد، شیعہ، ان کے جو عقائد ہیں وہ گمراہ ہیں اور یہ لوگ بد مذہب ہیں. مفتی شمائل ندوی کے بارے میں بہت سارے لوگ نہیں جانتے ہوں گے، یہ دیوبندی ہیں. بھائی دیکھیے ڈیبیٹ انہوں نے کیا، ایک ناستک کو جوابات دیے، وہ ٹھیک ہے، لیکن اس سے امپریس ہو کر کے اہل سنت و جماعت سے تعلق رکھنے والے سنی عوام کو ان کے بیانات نہیں سننا ہے، اس لیے کہ وہ دیوبندی ہیں، گمراہ ہیں، بد مذہب ہیں. کیوں ہیں؟ اس لیے کہ یہ لوگ اشرف علی تھانوی، قاسم نانوتوی، رشید احمد گنگوہی کے پیروکار ہیں، ان کے ماننے والے ہیں. اور اشرف علی تھانوی، قاسم نانوتوی، رشید احمد گنگوہی، ان لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، خدا تعالیٰ کی شان میں گستاخیاں کی ہیں. تو پھر سنی دیوبندی ایک کیسے ہو سکتے ہیں؟ اور ہمارے سنی علماء کو بلیم کیا جا رہا ہے سوشل میڈیا پر کہ دیکھو دیوبندی عالم دین نے کتنا بہترین ڈیبیٹ کیا، ملحد کو لاجواب کر دیا، ہمارے سنی علماء کیوں نہیں نکل کر کے آتے ہیں؟ تو میرے بھائی میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ سنی علماء میں کمی نہیں ہے، ٹھیک ہے، ٹیلنٹ کی. بہت سارے بے شمار جید علماء کرام ہیں جو اس فیلڈ میں کام کر رہے ہیں، لیکن انویٹیشن جس آدمی کو دیا گیا، جس مفتی کو دیا گیا، اس سے ہی تو ڈیبیٹ ہوگا نا. ایسا تو ہے نہیں کہ ڈیبیٹ کا جو ہے نا انویٹیشن دیا گیا وہ مفتی شمائل ندوی صاحب کو انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا، یا مفتی شمائل ندوی نے دیا جاوید اختر کو، انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا. اب اس میں بیچ میں جا کر کے میں تو ڈیبیٹ نہیں کر سکتا نا، یا مجھ سے کسی نے کہا ہو. تو جس کو انویٹیشن دیا گیا ڈیبیٹ کا
वही डिबेट करेगा। तो इस तरीके से ब्लेम ना किया जाए कहाँ छुपे बैठे हैं क्या है, सब अपना अपना काम कर रहे हैं। बहुत सारे लोग होते हैं सोशल मीडिया पर आके काम करते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं सोशल मीडिया पर काम नहीं करते हैं, वो छुपे कमरे में बंद रहकर काम करते। अब मैं आपको एक बात बता दूं, मुफ्ती है ना सलमान अज़हरी साहब सोशल मीडिया पर वायरल हैं, कुछ भी करते हैं वायरल हो जाता है ना। 2 साल पहले 8 महीना जेल में बंद रहे नामूस रिसालत की खातिर, सबको पता होगा, पूरी दुनिया को पता हो गया, क्यों? सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं। लेकिन वहीं उनसे पहले मौलाना कमर गनी उस्मानी साहब, वो भी नामूस रिसालत के पहरेदार हैं और किसी है ना केस में वो 3-4 साल से जेल में बंद हैं, सोशल मीडिया पर एक्टिव नहीं। तो क्या वो काम नहीं कर रहे थे? क्या वो नामूस रिसालत के पहरेदार नहीं थे? क्या वो जय्यद आलिम दीन नहीं थे? तो हम इस बात से जज नहीं कर सकते कि सोशल मीडिया पर कोई एक्टिव नहीं है तो वो काम नहीं कर रहा। हमारे उस्ताद गिरामी को आप ले लीजिए, हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती शहाबुद्दीन साहब क़िबला अलैहिर रहमा, जानी मानी हस्ती, किचौटा शरीफ जामे अशरफ मदरसे के सदर मुफ्ती। इतने सारे आपने फतावे लिखे, इतने सारे फतावे, ऐसे ऐसे फतावे लिखे हैं अक्ल दंग रह जाए। सोशल मीडिया पर एक्टिव नहीं थे तो क्या उन्होंने काम नहीं किया? हमने उनकी ज़िंदगी देखी, तकरीबन 15-16 साल मैंने उनकी ज़िंदगी देखी है, मेरी आंखों के है ना सामने ही। क्या उनका उठना बैठना पढ़ना लिखना, हमेशा पढ़ाई में मशगूल रहे थे। इतने सारे फतावे आपने लिखे हैं, तो ये दीन की खिदमत नहीं है, ये काम नहीं है। तो ज़रूरी नहीं कि सोशल मीडिया पर एक्टिव होकर ही काम किया जाए। कुछ लोग होते हैं सोशल मीडिया पर है ना, उनको काम करना पसंद आता है, सोशल मीडिया से दिलचस्पी रखते हैं, उस पर काम करते हैं। और कुछ लोग होते हैं जो बंद कमरे में रह कर के काम करते हैं। तो अहले सुन्नत व जमात के उलमा को इस तरीके से ब्लेम ना किया जाए, कहाँ बिल में छुप के बैठे हैं, ये गलत बातें हैं। उनका अदब और एहतराम हर हाल में लाजिम है। अगर उनसे कोई मुकाबला करने के लिए आएगा, डिबेट करने के लिए आए, तो इंशाअल्लाह ताला ज़रूर करेंगे। तो इस तरीके से डिबेट से ज़्यादा इंस्पायर होने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, उन्होंने है ना जवाबात दिए एक गैर मुल्हिद को, नास्तिक को, ठीक है, अंग्रेज़ी वगैरह भी बोली, लेकिन इससे इंस्पायर होकर आप उनके बयानात सुनने लगे, आप उनको फॉलो करने लगे, नहीं। बल्कि हम अहले सुन्नत व जमात हैं, सुन्नी हैं, हमारे जो हीरो हैं सुन्नी उलमा हैं, हमें उन्हीं को फॉलो करना है, उन्हीं की बातों को मानना है, उन्हीं के बयानात को सुनना है।